मई की 8 तारीख है, कोई जो रिस्पांस जानी है, तो ये इन्होंने इस मौके को पहला जो वार किया हमारे ऊपर, तो वो इस इंडस वाटर ट्रीटी को डिक्लेयर किया, इसको इन अबेंस कर रहे हैं। ये पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम की लाइफ लाइन है पानी, और अब तो प्रेडिक्शन ये हो रही है कि फ्यूचर की जंगें शायद पानी पे होंगी। तो ये तो अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि अब जो इंडस वाटर ट्रीटी जो है उसके ऊपर बहस किए बगैर, ये शायद मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक एक ऐसी वाटर के ऊपर ऐसी ट्रीटी है जिस पे सिर्फ पानी की डिस्ट्रीब्यूशन के नहीं है, बल्कि पाकिस्तान ने अपने यानी 2 दरिया छोड़ दिए। यानी ये दिस इज द बिगेस्ट उसका जो कह लें कि नेगेटिविटी उस ट्रीटी में एज ए पाकिस्तानी के हवाले से मैं समझता हूँ वो ये थी। बहरहाल अब वो दिहाइयों पहले हुई हुई है, एक दोनों कंट्रीज उसको ऑनर कर रहे हैं। और आपको याद होगा कि जब ये नीलम झेलम बना उसकी मेन बैकग्राउंड यही थी कि इंडिया ने अपर राइपेरियन होने के हवाले से जो वाटर रिजर्वायर जो कि दोनों को म्यूचुअल कॉन्सेंट से बनाना चाहिए उन्होंने शुरू कर दिया। और फिर पाकिस्तान में भी हमने नीलम झेलम को शुरू करना पड़ा उस वक्त। ये शायद वाहिद प्रोजेक्ट है जो इतनी जल्दी में शुरू किया गया कि PC1 भी प्रोसेस अभी मुकम्मल नहीं हुआ। तो इस यूनानिमिटी के साथ नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने कहा कि इसको किसी कीमत पे भी ये एक्सेप्टेबल नहीं है, ये लाइफ लाइन है, और ये वर्चुअली इट टेंट अमाउंट टू डिक्लेयरिंग वॉर। तो हम इसको उसी स्पिरिट से ले रहे हैं, और हमने उसका पहला फैसला जो किया पाकिस्तान ने कि हमने उसको रिजेक्ट किया है और क्वेश्चन किया है कि हम फिर जितनी बायलैटरल ट्रीटीज हैं हम भी उनको सस्पेंड या इन अबेंस करेंगे। और इसमें हमने स्पेशली इस ट्रीटी की तरह जो मैंने दरियाओं का जिक्र किया, शिमला का भी एक मुआहदा है, तो हम कई इश्यूज के ऊपर बाउंड हैं बायलैटरल, वी कांट गो टू मल्टीलैटरल फोरम। तो उसके भी इसमें ये फैसला नंबर 1 था जी। दूसरा जो इन्होंने अपना फैसला किया वो ये वाघा की अटारी अपना बंद किया। तो हमने फैसला किया कल कि वाघा बॉर्डर जो है वो उसको फौरी तौर के ऊपर बंद कर दिया जाएगा। जो लोग क्रॉस बॉर्डर करके इधर आए हुए हैं इंडिया से, वो 30 अप्रैल 2025 तक वापस चले जाए। दूसरा, इन्होंने जो वीज़े दिए हुए थे, जो सार्क वीज़ा एग्जम्पशन स्कीम है, सार्क वीज़ा जिसे कहते हैं, वो हमारे पार्लियामेंटेरियंस के पास भी बाई द वे बहुत के होते हैं, दे आर एंटाइटल्ड टू ऑन द ब्लू पासपोर्ट्स, तो उनको इन्होंने कैंसिल कर दिया। तो हमने भी तमाम इनको जो वीज़े हैं इंडियंस को, सार्क वीज़े जो हैं, हमने भी उसको कल फैसला किया कि वो कैंसिल हो जाएंगे। और मां सिवाय सिख पिलग्रिम्स के जो वो उनके वीज़े वैलिड रहेंगे, अगर वो आना चाहते हैं तो उनको नहीं रोका जाएगा। तो उसके लिए ऑब्वियसली करतारपुर का एक उनका जो मेन वहाँ है जगह, वो मिनिस्टर ये बताएं कि जो वाघा बॉर्डर के थ्रू आते थे उनका क्या? वो नहीं आ सके। वाघा बॉर्डर हैज बीन क्लोज्ड, तो क्योंकि उन्होंने अटारी बंद कर दिया हमने वाघा, तो दैट स्टैंड्स क्लोज्ड। और वो आगे आएगा जी पॉइंट। तो उसमें ये हमारा फैसला था और इसलिए उनको 48 घंटे दिए गए हैं अदर देन सिख पिलग्रिम। मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि वो तमाम लोग जो सार्क वीज़े के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं इंडियंस, वो 48 घंटे के अंदर पाकिस्तान से निकल जाए। तीसरा, इन्होंने हमारे जो डिफेंस, नेवल और एयर अटैचीज होते हैं, एडवाइजर्स होते हैं, जो हमारी एक कोर टीम होती है आर्म फोर्सेस की नुमाइंदगी करते हुए, उनको इन्होंने पर्सोना नॉन ग्रेटा डिक्लेयर किया और उनको इन्होंने कहा जी कि ये 1 मई तक निकल जाएं। हमने भी इनके इंडियन डिफेंस, नेवल और एयर एडवाइजर्स जो इस्लामाबाद में हैं उनको पर्सोना नॉन ग्रेटा डिक्लेयर किया है। और 30 अप्रैल हमने एक दिन पहले यानी बायलैटरल जो अरेंजमेंट्स हैं उन्होंने अनल किया, हमने भी अनल कर दिया। तो ये टिट फॉर टैट वाली बात है। चौथा, इन्होंने हमारा हाई कमीशन जो न्यू दिल्ली में है उसकी स्ट्रेंथ जो है उसको 55 से रिड्यूस करके 30 पे ले आए हैं। तो रेसिप्रोकली हमने भी जो कल फैसला कौमी सलामती कमेटी ने किया कि वो भी इनकी भी स्ट्रेंथ जो है वो 30 से ज़्यादा नहीं होगी इस्लामाबाद में जो इनका हाई कमीशन इंडिया का, और ये भी इफेक्टिव होगा 30 अप्रैल 2025 से। चौथा, जो ये वो चीज़ें हैं जो वर्चुअली रेसिप्रोकल हैं, लेकिन 2 चीज़ें हमने इन एडिशन की हैं कल। एक ये है कि जितनी ट्रेड विद इंडिया including to and from any third country through Pakistan has been suspended forthwith with immediate effect.
اور لاسٹلی پاکستان کی ایئر سپیس جو ہے جس کے ذریعے تمام جو کمرشل فلائٹس انڈیا کی اونڈ اینڈ انڈین آپریٹڈ ایئر لائنس کی وہ کراس کرتی تھیں، اور آبویسلی تقریباً 2 گھنٹے بچتے ہیں جب آپ نے ٹریول کرنا ہوتا ہے ایئر ٹریول، تو اس کو ہم نے پاکستان کی ایئر سپیس ان تمام انڈین اونڈ اینڈ انڈین آپریٹڈ ایئر لائنس کے لیے بند کر دی ہے کل سے. تو یہ سپیس جو ہے بند ہو گئی ہے. تو میں عرض کروں کہ ہم نے ڈپلومیٹکلی پولیٹیکل فیصلے ہو گئے ہیں. ہمارا جو پارلیمنٹری یا پولیٹیکل ہے وہ ہم سب ایک پیج پہ ہیں. الحمدللہ یہ ایک ڈیمونسٹریشن ہے. میں مشکور ہوں ایک دفعہ پھر تمام پولیٹیکل پارٹیز کا اور لیڈر آف دی اپوزیشن کا کہ انہوں نے مل کے ہمارے ساتھ ہماری جو ڈرافٹ تھا اس کو کھلے دل سے خندہ پیشانی سے اس میں ہم نے میوچلی اس کو امپروو کیا، اس کو ڈرافٹ کیا جو فارن آفس نے انیشل ڈرافٹ ایز پر پریکٹس پیش کیا تھا. ڈپلومیٹک موومنٹ جو ہیں وہ جاری ہیں. 26 کنٹریز کو جو کل امیجیٹلی اویلیبل تھیں انکلوڈنگ P5s، ان کو فارن آفس نے فارن سیکرٹری نے بلا کے ان کو بریفنگ دی اور ان کو تمام یہ حالات سے آگاہ کیا. اور آج مجھے میسیج ملا ہے کہ سعودیہ کے جو اپنا فارن منسٹر ہیں پرنس فیصل، وہ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں. آبویسلی یہی ہوگی آئٹم جو انڈر ڈسکشن ہے اس وقت دنیا میں. تو ان سے 7:30 کا ٹائم طے ہوا ہے، اور جتنے باقی جو مشنز کل اویلیبل نہیں تھے ان کو آج فارن آفس بریفنگ دے رہے ہیں. تو ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی دیکھیں ہم ہر لحاظ سے الحمدللہ تیار ہیں، اور یہ کیٹیگورک انڈرسٹینڈنگ ہم نے دی ہے. کل اس کے بعد ہم نے ایک قومی سلامتی کمیٹی کے ڈسیژن کے مطابق ایک پریس بریفنگ بھی کی، اور نہ صرف یہ فیصلے شیئر کیے بلکہ سینٹیمنٹ بھی بتائے کہ اگر پاکستان کی طرف کسی قسم کی ایڈونچرزم کا کسی کو خام خیالی ہے تو وہ بھول جائے. پاکستان کی آرم فورسز پوری طرح تیار ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک نیوکلیر قوت بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ایک میزائلی قوت بنایا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے اگر خدا نہ خواستہ کسی نے ہماری طرف کو میلی آنکھ سے کوئی کوشش کی تو اس کو جواب اسی طرح ملے گا جیسے ان کو ماضی میں جواب ملا تھا. تو بہتر ہے کہ یہ وہ غلطی نہ کریں، کیونکہ اس غلطی سے اس ریجن کا جو پیس ہے اور اس ریجن کی جو سٹیبلٹی ہے، اس ریجن کی جو گروتھ ہے، اس ریجن کی جو ڈیولپمنٹ ہے، اس ریجن کی جو پاورٹی ایلیویشن کے لیے کچھ جو کام ہو سکتے ہیں وہ نہیں ہو رہے. آلریڈی انڈیا از اے بگ کاز فار آل دیز ایریٹنٹس. ایک سارک کا ایک بڑا اچھا فورم بنا کئی دہائیوں پہلے، اور اس کو نان فنکشنل صرف ایک ملک کی وجہ سے ہوا. تمام ممالک چاہتے ہیں کہ سارک کو آگے لے جایا جائے، تمام ممالک چاہتے ہیں سارک ممبرز، لیکن ایک ملک جو ہے اس نے رائٹ لیفٹ سینٹر اس کے خلاف اس کو نہیں چلنے دیتا. حالانکہ دنیا کے بلاکس دیکھ لیں، اکنامک بلاکس، EU دیکھ لیں آپ، SCO دیکھ لیں آپ، آسیان دیکھ لیں آپ، جتنے بلاکس دیکھیں گے جو بلاکس بنتے ہیں تو ان کی وہ میوچل بینیفٹس ہے. یہ نہیں کہ کسی ایک کنٹری کو فائدہ ہو رہا ہوتا، لیکن اس خطے کا جو بلاک ہے سارک جسے کہتے ہیں، وہ ان ممالک کو صرف ایک ہٹ درمی کی وجہ سے اس ملک کی اس کی وجہ سے یہ آگے نہیں جا رہا. ان حالات کے پیش نظر میں نے اپنے دوستوں سے جو انفارمل میٹنگ تھی اس میں نے عرض کیا کہ کابل میں وہ کسی وقت پھر میں آپ کو پوری تفصیل عرض کروں گا. کابل ہم نے 2021 کے بعد جب سے انٹرم گورنمنٹ آئی ہے، ہائی لیول جو ایک وزٹ ہوا ہے وہ میں نے 19 اپریل سیٹرڈے کو ایک دن کا وزٹ کیا. ان کے وزیر اعظم صاحب سے ملاقات تفصیل میں، اور تمام چیزیں پولیٹیکل، ریفیوجیز، اکانومی، ٹریڈ، ہر چیز کی کھل کے بات ہوئی. میرے ساتھ سینئر ڈیلیگیشن سیکٹری کامرس، سیکٹری انٹیریئر، سیکٹری سیکٹری ریلوے، یہ تمام لوگوں کو ہم گئے تھے. لیکن آج کے حوالے سے میں جب بھی آپ موقع دیں گے وہ پوری تفصیل میں انشاءاللہ عرض کروں گا کہ ہم نے ان کو بڑا کیٹیگورک یہ ایک میسج دیا ہے. ان کے سوال پہ کھڑے ہو کے میں نے اپنے کاؤنٹر پارٹ فارن منسٹر متقی صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے یہ کہا ہے کہ نہ آپ اپنی سرزمین کو استعمال کرنے دیں گے کسی کو بھی ہمارے خلاف دہشت گردی کے لیے، نہ ہم کرنے دیں گے. یہ ہماری تو ریزالو جو APS ہوا تھا اس کے بعد نیشنل ایکشن پلان میں موجود ہے، اور ہم اس پر عمل کر رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. تو وہ اس کے بعد ابھی سنڈے اور منڈے ڈھاکہ کے ساتھ ایک وزٹ تھی، لیکن ان حالات کی وجہ سے حکومت نے فیصلہ کیا کہ میں ابھی اپنی وہ وزٹ پوسٹ پون کروں.
कुछ देर के लिए, ताकि मुल्क में हम सब रहें और वो जो भी डेवलपमेंट्स हो, पार्लियामेंट मौजूद है, हम उनके सलाह मशवरे से, उनकी गाइडेंस से इस मामले को आगे लेके चले। तो इंशाअल्लाह हुकूमत जो अपना फ़र्ज़ अदा करेगी और जो रेजोल्यूशन हमने जॉइंटली जो अभी पेश मैंने करनी है ऑन बिहाफ ऑफ द होल हाउस, तो वो मैं पढ़ देता हूँ और उसके ऊपर तमाम ऑनरेबल लीडर ऑफ द अपोजिशन समेत पार्लियामानी लीडर्स ने, मेंबरान ने साइन किए हैं। तो वो एक जॉइंट ओनरशिप है सबकी। ये पूरे सेनेट का पूरी कौम की नुमाइंदगी करते हुए फेडरेशन और चारों सूबों की जो नुमाइंदगी ये हाउस करता है उसकी ये इक्कासी करता है। तो मैं रेजोल्यूशन पेश करता हूँ आपकी इजाज़त से जनाब चेयरमैन। द सेनेट ऑफ पाकिस्तान condemns terrorism in all its forms and manifestations, emphasizes that killing of innocent civilians is contrary to the values upheld by Pakistan, rejects all frivolous and baseless attempts to link Pakistan with the Pahalgam attack of 22nd April 2025 in Indian illegally occupied Jammu and Kashmir, condemns the orchestrated and malafide campaign by the Indian government to malign Pakistan, which follows a familiar pattern of exploiting the issue of terrorism for a narrow political gain, condemns Indians' unlawful and unilateral declaration to hold the Indus Water Treaty in abeyance, in blatant violation of the treaty, which clearly amounts to an act of war. Warn be capable and prepared to defend its sovereignty and territorial integrity against any aggression, including water terrorism or military provocation, as clearly demonstrated by its robust and valiant response to Indians' reckless actions in February 2019. And any misadventure by India will be met with a firm, swift and decisive response. Emphasizes that the people of Pakistan remain committed to peace, but will never allow anyone to transgress the country's sovereignty, security and interests. Demands that India should be held accountable for its involvement in different acts of terrorism and targeted assassinations on the soil of other countries, including Pakistan, and reaffirms Pakistan's unwavering moral, political and diplomatic support for and commitment to the Kashmiri people's just struggle for realization of their inalienable right to self-determination. I thank you, Chairman. Thank you. I now put the resolution before the House. Those who are in favor of the resolution may say aye. Aye. Those against the resolution may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The resolution is passed unanimously. I give the floor Leader of the House. आपने बात कर ली या you want to say? Honorable Leader of the Opposition भी Leader of the Opposition.